बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। और आज आपको मैं इस व्लॉग के अंदर क्या क्या बताने वाला हूँ वो ज़रा सुन लें। बहुत इंपॉर्टेंट ख़बरें हैं, बहुत अहम मालूमात है जो आप तक रख रहा हूँ। आपको बताऊँ कि इमरान खान की पिछले दिन यानी आज सोमवार के दिन जब साइफ़र केस के हवाले से एक जो है वो अदालती कार्रवाई चल रही थी जेल के अंदर, तो वहाँ पर इमरान खान की बाकायदा तौर पर अच्छी खासी मुंह मारी हुई है, बहस हुई है और तलख कलामी हुई है सुप्रीटेंडेंट ऑफ जेल के साथ। और उसके अंदर क्या क्या चीज़ें डिस्कस हुई, कैसे हुई, ये सारा मामला क्या हुआ और फिर ये कब तक जारी रहा, ये सारी चीज़ें। उसके अलावा आपको ये बताऊंगा कि शाह महमूद कुरैशी की किसके साथ बहस हुई और क्या वो तलख कलामी थी, किस नौयत की वो बहस थी, ये सारी चीज़ें हैं। और इसके अंदर फिर इमरान खान साहब का क्या रोल है, वो फिर आए, उन्होंने क्या किया, ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उसके साथ साथ आपको ये बताऊं कि पहाड़ी के पीछे क्या है। ये वर्ड जो है वो इस वक्त जो है वो नवाज शरीफ की चिढ़ बन चुका है। नवाज शरीफ इस वर्ड की वजह से बहुत जिल्लत उठा चुका है। अब ये सारी चीज़ें आपके सामने रखनी है, आपने इस व्लॉग को पूरा देखना है ताकि आपको तमाम तर इंफॉर्मेशन जो है वो उसकी समझ आ सके, आप उसको जान सके। तो बात शुरू करते हैं इमरान खान साहब के हवाले से। और एक बात और है कि इमरान खान ने जो एक बहुत बड़ी कॉल दे रखी है, यानी इस आने वाले इतवार को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ा एक इम्तिहान है कि किस तरह से वो इस इमरान खान की कॉल को पूरा कर सकेंगे। वो कॉल क्या है वो मैं अभी आपको बता देता हूं कि इमरान खान साहब ने जो अडयाला जेल के अंदर साइफर केस की समाअत के दौरान जब जेल के अंदर अदालती कार्रवाई जारी थी, तो उसके बाद जब इमरान खान की मीडिया से गुफ्तगू करने की बारी आई तो इमरान खान ने कुछ मीडिया के नुमाइंदों से, गिने चुने नुमाइंदे जो चूँकि वहाँ पर जाते हैं, तो उनसे जब बातचीत शुरू की थी सुप्रीटेंडेंट ऑफ जेल ने जो है वो उनको रोकने की कोशिश की। और ये हमेशा से होता रहा है कि जब भी इमरान खान साहब मीडिया से टॉक करते हैं तो उनको रोक दिया जाता था, उनको बात कंप्लीट पूरी नहीं करने दी जाती थी। तो इमरान खान साहब शायद कि कहीं थोड़ा सा एग्रेसिव थे इस मामले को लेकर वैसे भी। और अगर दूसरी जानब देखा जाए तो जो जेल के सुप्रीटेंडेंट है उनकी भी कुछ मजबूरियां हैं। मैं समझता हूं कि उनके ऊपर भी प्रेशर है कि इमरान खान साहब को मीडिया के साथ ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करने दिया जाना चाहिए और उनको इस किस्म के अहकाम जारी हुए हैं, इस वजह से उनकी भी कुछ मजबूरियां। लेकिन इमरान खान साहब ने जब बात कर रहे थे तो सुप्रीटेंडेंट ऑफ जेल ने कहा कि आप थोड़ा सा जो है वो इस चीज़ को कम करें, क्योंकि आप इस तरह से गुफ्तगू नहीं कर सकते। तो इमरान खान साहब ने जवाब दिया कि मुझे लाहौर हाई कोर्ट ने हाई कोर्ट ने जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुझे बाकायदा तौर पे अहकाम जारी किए हुए हैं कि मैं मीडिया से इंटरेक्ट कर सकता हूँ, अदालती कार्रवाई बता सकता हूँ। लेकिन उसके ऊपर सुप्रीटेंडेंट जेल ने कहा कि आप जो है वो बेशक कर सकते हैं लेकिन आप कोई भी सियासी बात नहीं कर सकते। उस वक्त शायद इमरान खान मौजूदा सूरत हाल के ऊपर बात कर रहे थे, अपने केसेस को लेके, बाकी केसेस को लेके इंटरेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे मीडिया के साथ कि वो उनका लाएअमल क्या है, वो क्या समझते हैं, उनका क्या मूव है जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है इलेक्शंस के हवाले से। तो ये बातचीत नहीं करने दी गई उनको और सुप्रीटेंडेंट ऑफ जेल की जानिब से कहा गया कि आप इस तरह की गुफ्तगू नहीं कर सकते। जिसके ऊपर जो इमरान खान साहब हैं बाकायदा तौर पे वो गर्म हो गए और गर्म जोशी के साथ उन्होंने जवाब दिया। उन्होंने कहा कि क्यों नहीं, मुझे जब एक चीज़ का हुक्म जारी हुआ और इसका मेरा ये एक राइट है तो मुझे क्यों नहीं इसके ऊपर बात करने की इजाज़त। तो जिसके ऊपर फिर सुप्रीटेंडेंट ऑफ जेल ने कहा कि आप इसको मुझे नेक्स्ट पेशी के ऊपर जो है वो पूरा जो है लेटर मुझे आप पेश करेंगे, मैं फिर देखूंगा कि इसका क्या करना है। जिसके ऊपर इमरान खान साहब की काफ़ी ज़्यादा जो है उनके साथ तलख कलामी हुई, काफ़ी गर्मजोशी के साथ उनके साथ जो है वो बातचीत हुई। जिसके ऊपर इवन के कहा यह जा रहा है कि अलीमा खान को फिर इसके अंदर जो है वो आना पड़ा और इमरान खान साहब को कूल डाउन करवाने का जो है वो उन्होंने जो है वो प्रोसेस शुरू किया। उनको उन्होंने समझाया कि आप थोड़ा सा कूल डाउन रहे। तो इस कदर जो है वो ज़्यादा वहाँ पर तलख कलामी हुई। अब इस तलख कलामी के बाद एक अहम चीज़ ये हुई, जो एक टास्क दिया गया फिर इमरान खान साहब की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के लिए। उन्होंने कहा कि ये कब किसी सूरत में ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकता और अब पाकिस्तान की कौम को निकलना चाहिए, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को निकलना चाहिए। और मैं उनसे कहता हूँ कि आप अपनी इतवार वाले दिन से इलेक्शंस कैंपेन का बाकायदा तौर पर आगाज़ करें और अच्छे से अच्छी जो है उस कैंपेन को जो है वो बनाएँ और लोगों के सब पास जाएं और पूरा एक मूव अपनी पेश करें। तो इस हवाले से इमरान खान साहब ने एक टास्क दे दिया है और इस तलख कलामी के बाद जो है वो इमरान खान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कहा है कि अपने घरों से निकले
اور پاکستان تحریک انصاف کے الیکشن کمپین کا حصہ بنے۔ اب اس کے بعد شاہ محمود قریشی کی میں بات کر رہا تھا۔ شاہ محمود قریشی جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ ان کی بھی ایک اچھی خاصی تلق کلامی ہوئی ہے جو ایف آئی اے کے آفیسرز ہیں ان کے ساتھ۔ اب چونکہ آج سائفر کیس کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں تو سائفر کیس کے اندر آج ایک کچھ گواہان کی جو ہے وہ گواہی ڈالنی تھی، اس کے اندر جو ہے وہ ان کے بیان حلفی جمع کرنے تھے، ان کے عدالت کے روبرو انہوں نے بتانا تھا۔ تو اس حوالے سے جب وہ گواہان جو ہیں وہ سائفر کیس کے اندر جو وزارت خارجہ کے لوگ تھے وہ جب اپنا بیان قلم بند کروا رہے تھے تو ایف آئی اے کے جو آفیسرز تھے وہ بار بار لکمہ دے رہے تھے، بار بار کہہ رہے تھے کہ آپ کوئی نہ کوئی ورڈ بتا رہے تھے جس سے وہ بیان جو ہے وہ اس کو اس طرح سے دے رہے تھے جس طرح سے ایف آئی اے والے چاہ رہے تھے۔ تو جس کے اوپر شاہ محمود قریشی واقعتاً ایک جوشیلے آدمی ہیں، جذباتی آدمی ہیں، انہوں نے پھر اس کے اوپر وہ ان کو بہت مائنڈ کیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ بیان ان کے سامنے پڑھا لکھا ہوا پڑھ رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ کون سا بیان دینا ہے کون سا نہیں دینا، آپ کیسے کسی کو انٹرپٹ کر سکتے ہیں، کیسے کسی کو لکمہ دے سکتے ہیں۔ اور آپ یقین کیجئے یہ اس قدر زیادہ ان کے ساتھ بحث طلق کلامی ہے، اس کو آپ جو مرضی کہہ لیں، اس قدر ہوئی کہ پھر عمران خان کو یہ جو ہے وہ ان کے اندر درمیان آنا پڑا۔ پھر عمران خان نے اس سارے معاملے کو دیکھا اور شاہ محمود قریشی کو بھی کچھ جو وہ نصیحت کی، اور اس کے علاوہ پھر انہوں نے ان آفیسرز کو بھی باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ خبردار کیا کہ آپ کسی سے کسی قسم کا جو ہے وہ زبردستی بیان نہیں دلوا سکتے، جو بیان دینا ہے وہ کاغذ کے اوپر لکھا ہوا ہے اور وہ وہی بیان جاری کریں گے۔ تو اس معاملے کو لے کر جو ہے وہ آج کا پچھلا جو دن گزر چکا ہے وہ بہت زیادہ جو وہ گرما گرمی والا رہا۔ اسلام آباد کے موسم کے اندر وہ جو ایک موسم ہے اس کے اندر جو ہے وہ کافی زیادہ ہمیں جو ہے وہ جو ٹھنڈ کے اندر گرمی ہمیں نظر آئی۔ تو اس کے بعد جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پہاڑی کے پیچھے کیا، تو مانسہرہ کے اندر نواز شریف صاحب کا جلسہ تھا۔ تو نواز شریف صاحب کے جلسے کے اندر آپ وہاں پر انتہائی جو ہے وہ مایوس کن ان کا جلسہ رہا، کیونکہ بہت سارے جو ہے وہ لوگ وہاں پر پی ٹی آئی کے اس جلسے کے اندر آ کر نعرے بازی بھی کرتے رہے۔ اور اس کے علاوہ یہ تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے گنے چنے کارکن، گنے چنے لوگ وہاں پر موجود تھے، اور انہوں نے ایون کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جھنڈے تک نہیں پکڑے ہوئے تھے۔ تو اسٹیج کے اوپر نواز شریف صاحب جو ہے وہ اس تمام تر صورتحال کو دیکھ کے کافی مایوس ہوئے، اور کرنے کو ان کے پاس کوئی بات نہیں تھی، اور وہ موٹر وے بنا رہے تھے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ بات کر رہے تھے کہ یہاں سے میں ٹرین چلا دوں گا، یہاں سے میں جہاز اڑا دوں گا، مطلب مانسہرہ کو ترقیاتی کام دینے کی وہ بات کر رہے تھے، جس کے اوپر وہ بار بار ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں تھا، چونکہ اس وقت پوری پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے۔ تو انہوں نے اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے پھر آئیں بائیں شائیں کرنا شروع کر دیا۔ اسٹیج پر بیٹھی مریم نواز سے پوچھتے رہے کہ اس پہاڑی کے پیچھے کیا ہے، پھر وہاں پر مقامی جو لوگ تھے ان سے پوچھتے رہے کہ اس پہاڑی کے پیچھے کیا ہے۔ تو وہاں پر بیشتر لوگوں کو اس پہاڑی کے پیچھے کیا ہے اس چیز کا نہیں پتا تھا، کیونکہ بڑا ہی جو ہے وہ ان لاجک سا کویسچن تھا کہ اس وقت جو ہے وہ اتنا سیریس قسم کی ٹاک چل رہی ہے اور نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس پہاڑی کے پیچھے کیا ہے۔ تو پھر وہاں پر ایک مقامی بندے نے کہا کہ اس پہاڑی کے پیچھے تو فلاں جگہ ہے، تو جس کے اوپر نواز شریف صاحب نے کہا کہ ہاں اس پہاڑی کے پیچھے تو یہ جگہ ہے، آپ لوگوں کو اتنا نہیں پتا، آپ تو مانسہرہ سے ہو، تو یہ بڑی مایوس کن بات ہے کہ آپ کو اتنا نہیں پتا۔ تو اس ساری گفتگو کے بعد، اس تمام تر جلسے کے اندر خطاب کے بعد، پورے سوشل میڈیا کے اوپر نواز شریف صاحب کی اس پہاڑی کے پیچھے کیا ہے جملے سے بہت زیادہ ذل و توئی لوگوں نے مذاق بنایا، میمز بنی، اور اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ ان کے پاس کرنے کے لیے کوئی بات نہیں تھی، کہ ان کے پاس بیانیہ نہیں ہے جو وہ لوگوں تک رکھ سکیں اور لوگوں کو جو ہے کنونس کر سکیں۔ یہ صرف اور صرف ان کے پاس ایک ہی بیانیہ ہے کہ وہ کس طرح سے جو ہے وہ جو ہے آؤ بھگت کر کے جو ہے وہ ان لوگوں کی جو ہر ایک گورنمنٹ کو لاتے ہیں ان کی صرف آؤ بھگت کرنے کے لیے اس وقت موجود ہیں، جو ان کو سب سے بری لگتی تھی۔ لیکن اب اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے، بس ان کے پاس ایک چیز رہ گئی ہے کہ پہاڑی کے پیچھے کیا ہے، اور اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آج کے دن ہوتی رہی ہیں، یعنی میرے آج کے دن سے مراد یہ ہے کہ سوموار والے دن۔ تو اپنے میزبان ارسلان حیدر اڈر کو دیجیے اجازت۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی اس طرح کے آپ کے ساتھ گفتگو کر سکیں۔ اللہ نگہبان۔